अस्सलाम वालेकुम। हम सब न्यूज़ में खुश आमदीद। शामिल करेंगे अब तक की अहम खबरें। वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं निगरान वज़ीर आज़म ऐसा होगा जिस पर किसी को कोई इख्तिलाफ नहीं होगा। वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी का कहना था कि आइंदा इंतखाबी मुहिम की क़यादत नवाज शरीफ करेंगे। शहबाज शरीफ और शाहिद खाकान अब्बासी की नहीं बल्कि नवाज शरीफ की तस्वीर पर वोट मिलते हैं। मैं बैनर्स पर नवाज शरीफ की तस्वीर लगाकर इलेक्शन लड़ूंगा। उनका कहना था कि निगरान वज़ीर आज़म ऐसा होगा जिस पर किसी को कोई इख्तिलाफ नहीं होगा। माजी में निगरान वज़ीर आज़म ने 43,000 गैस के कनेक्शन बेचे, जबकि आइंदा बजट हम बना कर देंगे। पेश करने का फैसला निगरान हुकूमत करेगी। वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान की तारीख का सबसे खतरनाक वज़ीर आज़म हूँ क्योंकि मैं साफ बात करता हूँ। सेनेट के इलेक्शन वक्त पर होंगे। पार्लियामेंट को कोई खतरा नहीं। जिसमें हिम्मत है वो पार्लियामेंट को तोड़ कर दिखाए। किसी को असेंबली अगर तोड़नी है तो मेरे खिलाफ अदम एतमाद लेकर आए। मेरे खिलाफ कोई साजिश नहीं हो रही। मेरे तो 4 माह रह गए हैं। अब मेरे खिलाफ साजिश से किसी को क्या मिलेगा। उन्होंने कहा कि हम कोई चोर और डाकू नहीं हैं जो NRO करें। NRO करने वाले पीपल्स पार्टी, तहरीक इंसाफ और काफ लीग में बैठे हैं। वज़ीर आज़म ने कहा कि खत्म नबूवत पर हुकूमत बैक फुट पर नहीं गई। ऐवान ने वही बिल पास किया जो कमेटी ने भेजा। परवेज मुशर्रफ ने जो फैसला किया इसे कोई पूछने वाला नहीं। वो दुबई और लंदन के अपार्टमेंट्स में आराम की जिंदगी गुजार रहे हैं। सियासतदान नैब की अदालतों में घसीटे जा रहे हैं। ताहम तारीख इन चीजों को कबूल नहीं करेगी। उन्होंने कहा कि अदलिया के अगर कमजोर जज लगाएंगे तो खमियाजा कौम को ही भुगतना पड़ेगा। ताहम नून लीग ने हमेशा जजों का इंतखाब मेरिट पर किया। वज़ीर आज़म का कहना था कि बच्चों के साथ ज्यादती का कानून मौजूद है, इस पर अमल दरामद होना जरूरी है। कानून की गिरफ्त से कोई भी बाहर नहीं जाएगा। पुलिस को शवाहिद मिल गए हैं और जल्द कार्रवाई की जाएगी। कमांडर रॉयल सऊदी नेवल फोर्सेज का नेवल हेडक्वार्टर्स का दौरा। दोनों मुमालिक के बहरी ताउन पर इत्तेफाक। तफसीलात जानते हैं हम सब टीवी की इस रिपोर्ट में। कमांडर रॉयल सऊदी नेवल फोर्सेज वाइस एडमिरल फहद बिन अब्दुल्ला अल गुफैली का नेवल हेडक्वार्टर्स का दौरा। नेवल हेडक्वार्टर्स आमद पर पाक बहरिया के सरबराह एडमिरल जफर महमूद अब्बासी ने उनका इस्तकबाल किया। तर्जुमान पाक बहरिया के मुताबिक पाक बहरिया के चाको चौबंद दस्ते ने मुअज़्ज़िज़ मेहमान को सलामी पेश की। कमांडर रॉयल सऊदी नेवल फोर्सेज के एडमिरल जफर महमूद अब्बासी से भी मुलाकात की। मुलाकात के दौरान पेशावराना अमूर और दो तरफा बहरी इश्तराकियत पर तबादला ख्याल किया गया। इसके अलावा दोनों ममालिक की बहरी अफवाज के दरमियान ताउन के मुख्तलिफ शोबों पर भी तबादला ख्याल हुआ। ऐवान सदर में मुनक़िदा पुरवकार तकरीब के दौरान वाइस एडमिरल फहद बिन अब्दुल्ला अल गुफैली को निशाने इम्तियाज मिलिट्री से नवाजा गया। सदर पाकिस्तान जनाब ममनून हुसैन ने वाइस एडमिरल फहद बिन अब्दुल्ला अल गुफैली को पाकिस्तान का आला अस्करी एजाज दिया। कमांडर रॉयल सऊदी नेवल फोर्सेज को ये एजाज पाकिस्तान और सऊदी अरब की बहरी अफवाज के दरमियान बरादराना ताल्लुकात को मजीद बेहतर बनाने के एतराफ में दिया गया। तर्जुमान पाक बहरिया के मुताबिक वाइस एडमिरल फहद बिन अब्दुल्ला अल गुफैली लाहौर और कराची में नेवल फील्ड कमांड से भी मुलाकातें करेंगे। वाइस एडमिरल फहद बिन अब्दुल्ला अल गुफैली रॉयल नेवल सऊदी नेवल फोर्सेज के मुसलसल तीसरे सरबराह हैं जो पाकिस्तान नेवल एकेडमी के ग्रेजुएट हैं। इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत में आमदन से जायद असासों के नैब रेफरेंस केस में इसहाक डार के खिलाफ समाअत। 3 मजीद गवाहों के बयानात कलमबंद कर लिए गए। आइए तफसीलात जानते हैं हम सब टीवी की इस रिपोर्ट में। एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर ने साबिक वजीर खजाना इसहाक डार के खिलाफ नैब रेफरेंस की समाअत की। समाअत के दौरान इस्तगासा के गवाह असिस्टेंट कमिश्नर तहसील शालीमार लाहौर अली अकबर भंडर ने अपना बयान रिकॉर्ड करवाया। गवाह ने अदालत को बताया कि वो नैब के नोटिस पर अगस्त 2017 में नैब ऑफिस लाहौर में पेश हुए। गवाह के मुताबिक उन्होंने इसहाक डार और उनकी फैमिली के मौजा भटियां तहसील रायवंड में 2 कनाल 19 मरले की जायदाद की तफसीलात नैब को दी। नैब रेफरेंसेस समाअत में इसहाक डार के खिलाफ नैब रेफरेंस में इस्तगासा के 3 गवाहों के बयानात कलमबंद किए गए, जबकि इस्तगासा के चौथे गवाह काबूस अजीज का मुकम्मल बयान कलमबंद नहीं हो सका। काबूस अजीज ने अपना बयान रिकॉर्ड करवाते हुए अदालत को बताया कि मैंने जिस दिन रिकॉर्ड तरतीब दिया उसके अगले ही दिन मुलाजमत से बरतरफ कर दिया गया, लिहाजा रिकॉर्ड के लिए डायरेक्टर ऑपरेशंस नादरा को तलब किया जाए। समाअत के बाद एहतसाब अदालत ने इसहाक डार के खिलाफ नैब रेफरेंस की समाअत 26 जनवरी तक मुलतवी कर दी। वाज़ेह रहे कि इसहाक डार के खिलाफ इस्तगासा के 28 गवाहान में से अब तक 10 के बयानात रिकॉर्ड किए जा चुके हैं। इलेक्शन कमीशन में मुस्लिम लीग नून के खिलाफ मुबैयना गैर मुल्की फंडिंग का मामला। मुस्लिम लीग नून ने जवाब जमा करवा दिया। आइए इस हवाले से देखते हैं हम सब टीवी की ये रिपोर्ट। इलेक्शन कमीशन में मुस्लिम लीग नून के खिलाफ फॉरेन फंडिंग केस की समाअत हुई। इलेक्शन कमीशन के मेंबर पंजाब अल्ताफ इब्राहिम की सरबराही में 3 रुकनी कमीशन ने समाअत की। दरख्वास्त गुजार फरूख हबीब और वकील फैसल चौधरी इलेक्शन कमीशन में पेश हुए। मुस्लिम लीग नून ने इलेक्शन कमीशन में गैर मुल्की पार्टी फंडिंग से मुताल्लिक जवाब जमा करा दिया। तहरीरी जवाब में मुस्लिम लीग नून की पार्टी फंडिंग की तमाम तफसीलात शामिल हैं।
چیئرمین مسلم لیگ نون راجہ ظفر الحق کا بیان حلفی اور آڈیٹرز کی رپورٹ بھی جواب کے ساتھ منسلک کی گئی ہے۔ جواب میں کہا گیا ہے کہ درخواست گزار متاثرہ فریق درخواست نہیں دے سکتا۔ ایک سیاسی جماعت کی طرف سے دائر درخواست من گھڑت اور بے بنیاد ہے۔ درخواست گزار نے پرانے قانون کا حوالہ دیا جو کہ ختم ہو چکا ہے۔ درخواست گزار کے سیاسی مقاصد ہیں، لہٰذا درخواست کو خارج کیا جائے۔ مسلم لیگ نون 2002 سے پارٹی تفصیلات جمع کرا رہی ہے۔ مسلم لیگ نون نے کسی ممنوعہ ذرائع سے کبھی فنڈنگ حاصل نہیں کی۔ دوران سماعت ممبر کمیشن الطاف ابراہیم نے کہا کہ اتنی تاخیر سے جواب جمع کرانے کا کیا فائدہ۔ تحریک انصاف کے رہنما فاروق حبیب کے وکیل فیصل چودھری نے کہا کہ ہمیں جواب کی کاپی ابھی تک موصول نہیں ہوئی، جس پر ممبر پنجاب الطاف ابراہیم قریشی نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ آپ کو کہا گیا تھا کہ تحریک انصاف کو جواب کی کاپی فراہم کرنی ہے۔ تحریک انصاف کے وکیل نے کہا کہ پیپلز پارٹی کی جانب سے جمع جواب میں خاتون کے دستخط ہیں، جبکہ مسلم لیگ نون نے جواب میں راجہ ظفر الحق کا ایفیڈیوٹ لگایا ہے۔ راجہ ظفر الحق کو پاور آف اٹارنی دے کر ایفیڈیوٹ لگایا جا سکتا ہے، جس پر الیکشن کمیشن نے ہدایت کی کہ راجہ ظفر الحق کا پاور آف اٹارنی جمع کرایا جائے، جس کے بعد مسلم لیگ نون کی غیر ملکی پارٹی فنڈنگ سے متعلق کیس کی سماعت 1 فروری تک ملتوی کر دی گئی۔ نیب نے شریف خاندان کے خلاف لندن فلیٹ ریفرنس میں ضمنی ریفرنس دائر کر دیا۔ آئیے اس حوالے سے دیکھتے ہیں ہم سب ٹی وی کی یہ رپورٹ۔ قومی احتساب بیورو نیب نے شریف خاندان کے خلاف لندن فلیٹس ریفرنس میں ضمنی ریفرنس دائر کر دیا۔ نئے ریفرنس میں 7 نئے گواہان شامل کیے گئے ہیں، جن میں سے 2 گواہوں کا تعلق برطانیہ سے ہے اور ان کے بیانات بھی قلم بند کر لیے گئے ہیں۔ نیب نے احتساب عدالت کے رجسٹرار آفس میں یہ ضمنی ریفرنس دائر کیا ہے اور تحقیقات کی روشنی میں سامنے آنے والے نئے شواہد کو مقدمے کا حصہ بنایا ہے۔ ایک گواہ کا نام رابرٹ ریڈلے ہے جو فورنسک ماہر ہیں اور برطانیہ میں مقیم ہیں۔ پاناما JIT کے سربراہ واجد ضیاء کے ایک قریبی رشتہ دار بھی گواہوں میں شامل ہیں۔ 2 گواہوں کا تعلق وزارت اطلاعات سے، ایک گواہ کا تعلق نجی ٹی وی چینل سے، جبکہ 2 گواہوں کا تعلق نیب سے ہے۔ نیب کی جانب سے نواز شریف، ان کی بیٹی مریم نواز اور بیٹوں حسن اور حسین کے ٹی وی انٹرویوز کو بھی ریفرنس میں شواہد کا حصہ بنایا گیا ہے۔ سپریم کورٹ نے 28 جولائی کو پاناما لیکس مقدمے میں نواز شریف کو نااہل قرار دیتے ہوئے نیب کو ان کے خلاف ریفرنس دائر کرنے کا حکم دیا تھا۔ نیب نے 8 ستمبر کو نواز شریف اور ان کے بچوں کے خلاف لندن فلیٹس، آف شور کمپنیوں عزیزیہ اسٹیل اور ہل میٹل کمپنی سے متعلق 3 مقدمات درج کیے۔ ان مقدمات میں نیب آرڈیننس کے سیکشن 9A لگائی گئی جو غیر قانونی رقوم اور تحائف کی ترسیل سے متعلق ہے۔ جرم ثابت ہونے کی صورت میں ملزمان کو 14 سال قید کی سزا ہو سکتی ہے۔ پاکستان نے کابل میں انٹر کانٹیننٹل ہوٹل حملے کے حوالے سے افغان حکام کے الزامات مسترد کر دیے۔ دفتر خارجہ سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ سیکیورٹی خامیوں سمیت حملے کی مستند تحقیقات کی ضرورت ہے، تاہم چند افغان حلقوں کی جانب سے پاکستان پر الزام تراشی بے بنیاد ہے۔ ترجمان نے حملے کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان کے عوام اور حکومت دہشت گردوں کے خلاف افغان عوام اور حکومت سے یکجہتی کا اظہار کرتے ہیں اور قیمتی انسانی جانوں کے ضیاع پر افسوس اور زخمیوں کی جلد صحت یابی کے لیے دعا گو ہیں۔ ترجمان نے کہا کہ پاکستان ہر قسم کی دہشت گردی کی مذمت کرتا ہے اور زور دیتا ہے کہ اس افریت سے نمٹنے کے لیے ریاستوں کے درمیان تعاون ضروری ہے۔ نیب نے آشیانہ ہاؤسنگ سوسائٹی کیس میں کرپشن کے الزامات پر وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف سے 1.5 گھنٹے تک تفتیش کی ہے۔ آئیے اس حوالے سے دیکھتے ہیں ہم سب ٹی وی کی یہ رپورٹ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی رہائش گاہ پر نیب کے ایڈیشنل ڈائریکٹر خاور الیاس کی جانب سے طلبی کا نوٹس بھجوایا گیا تھا۔ نیب کی جانب سے نوٹس میں کہا گیا تھا کہ شہباز شریف نے پنجاب لینڈ ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے قوانین کی خلاف ورزی کرتے ہوئے مستحق ٹھیکیدار چودھری لطیف کا ٹھیکہ منسوخ کر کے لاہور کاسا کو ٹھیکے سے نوازا، جس سے خزانے کو 19 کروڑ 30 لاکھ روپے کا نقصان پہنچا، جبکہ آشیانہ اقبال کا ٹھیکہ LDA کو دینے کے قومی خزانے کو 71 کروڑ 50 لاکھ روپے کا نقصان پہنچا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کنسلٹنسی کی مد میں انجینئرنگ سروس پنجاب کو 19 کروڑ 20 لاکھ کی منظوری دی، جبکہ نیسپاک نے کنسلٹنسی کی تخمینہ 3 کروڑ 50 لاکھ روپے لگوایا تھا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف قانونی ماہرین سے مشاورت کے بعد نیب کی تفتیشی ٹیم کے سامنے پیش ہو گئے، جہاں ان سے 1.5 گھنٹے تک پوچھ گچھ کی گئی۔ قصور میں زیادتی کے بعد قتل ہونے والی بچی زینب کے والد نے نئے انکشافات کر دیے۔ کہتے ہیں 5 سالہ ایک اور بچی مردہ ملی، لیکن اس معاملے کو میڈیا تک نہیں پہنچنے دیا گیا اور معاملہ دبا دیا گیا۔ تفصیلات جانتے ہیں ہم سب ٹی وی کی اس رپورٹ میں۔ قصور میں زیادتی کے بعد قتل ہونے والی زینب کے والد محمد امین نے انکشاف کیا ہے کہ قصور میں اسی طرح کا ایک اور واقعہ ہوا ہے جسے پولیس دبا رہی ہے۔ 6 جنوری کو ایک اور بچی مردہ حالت میں ملی ہے جس کی عمر 5 سال تھی۔ اس بچی کے متعلق میڈیا کو خبر تک نہیں ہونے دی گئی۔
اور نہ ہی میڈیکل رپورٹ بنائی گئی، جبکہ بچی کے والدین نے پولیس میں کوئی درخواست بھی نہیں دی۔ میں ان کی باتوں سے متفق ہوں اور اس میں مین ہمارا جو ڈیمانڈ ہے کہ اس کو پبلکلی ہینگ کیا جائے، وہ انہوں نے اس کو ریکمینڈ کیا ہے اور مجھے امید ہے اس پر انشاءاللہ امپلیمنٹ ہوگا یہ۔ محمد امین نے مزید کہا کہ سینٹ کی قائمہ کمیٹی کی سفارشات سے مطمئن ہوں۔ ہمارا یہی مطالبہ تھا کہ مجرم کو سرِ عام سزائے موت دی جائے۔ کمیٹی نے مجرم کو سرِ عام پھانسی کی سفارش کر دی ہے۔ مجھے امید ہے کہ اس پر عمل درآمد کیا جائے گا۔ میڈیا پر زینب کی جیکٹ کے متعلق شائع خبر پر صحافی کے سوال پر کہا گیا کہ بچی کے سوٹ کے ساتھ وہ جیکٹ گھر میں ہے، ایسی کوئی بات نہیں۔ محمد امین نے کہا کہ پولیس کے ابتدائی دنوں کی کارروائی سے مطمئن نہیں ہوں۔ بچی کو مارنے کے بعد وہاں پھینکا گیا۔ پولیس بچی کے غائب ہونے کے بعد اس علاقے میں بروقت کارروائی کرتی تو پتہ چلتا کہ قتل کس نے کیا ہے اور وہاں لاش کس نے پھینک دی۔ بچی کے لاپتہ ہونے کے 2 گھنٹے بعد 15 پر فون کر کے بتایا۔ زینب کیس سے متعلق اس وقت تمام ایجنسیاں اور ادارے کام کر رہے ہیں، جس پر ہم مطمئن ہیں۔ سپریم کورٹ نے فوجی عدالتوں سے سزائے موت پانے والے 3 ملزمان کی سزا روکنے کا حکم دے دیا۔ جسٹس عظمت سعید کی سربراہی میں سپریم کورٹ کے 2 رکنی بینچ نے فوجی عدالت سے سزائے موت پانے والے 3 ملزمان شفقت، صابر شاہ اور محمد لیاقت کی درخواستوں پر سماعت کی۔ فریقین کے دلائل سننے کے بعد سپریم کورٹ نے تینوں ملزمان کی سزاؤں پر عمل درآمد تا حکم ثانی روکتے ہوئے سماعت غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دی ہے۔ لیاقت پر ایک صحافی پر حملے جبکہ شفقت اور صابر شاہ پر لاہور میں ایک وکیل ارشد علی کے قتل کا الزام تھا اور تینوں کو فوجی عدالت نے سزائے موت سنائی تھی۔ قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر خورشید شاہ کہتے ہیں چیف جسٹس دوسروں کو ٹھیک کرنے کے بجائے اپنے ادارے کو درست کریں۔ اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے اپوزیشن لیڈر خورشید شاہ نے کہا کہ چیف جسٹس دوسروں کو بہتر کرنے کے بجائے اپنے ادارے کو ٹھیک کریں۔ پہلے اپنا ادارہ ٹھیک کریں، پھر دوسروں کو ٹھیک کرنے کی بھی اجازت ہے۔ عدالتیں انصاف کرنے کے لیے ہوتی ہیں، حکمرانی کے لیے نہیں۔ عدالتوں کے پاس 8 لاکھ کیسز زیر التوا ہیں، اس کو بھی گورننس ہی کہا جاتا ہے۔ سپریم کورٹ میں ججز کی تعداد کو بڑھا کر 35 کرنا چاہیے۔ پنجاب ہائی کورٹ میں ججز کی تعداد 60 سے بڑھا کر 80 جبکہ سندھ میں 45 ہونی چاہیے۔ شہباز شریف کی نیب کے سامنے عدم پیشی سے متعلق سوال پر خورشید شاہ نے کہا کہ اگر شہباز شریف پیش نہ ہوئے تو نیب کا ادارہ نہیں چل سکے گا۔ قانون سب کے لیے برابر ہونا چاہیے، دوہرا معیار نہیں ہونا چاہیے۔ قانون کی دھجیاں اڑتی ہیں اور ادارے خاموش تماشا دیکھتے رہتے ہیں، یوں تو ادارے ختم ہو جائیں گے۔ خورشید شاہ نے راؤ انوار کو پیپلز پارٹی کی سرپرستی حاصل ہونے کی سختی سے تردید کرتے ہوئے کہا کہ آصف علی زرداری راؤ انوار کی سرپرستی نہیں کر رہے۔ اگر راؤ انوار قبائلی نوجوان نقیب اللہ کے قتل کی تحقیقاتی کمیٹی کے سامنے پیش نہیں ہوگا تو اس کے خلاف جوڈیشل انکوائری کی جائے گی۔ راؤ انوار کو بھاگنا نہیں بلکہ مقدمے کا سامنا کرنا چاہیے۔ گورنر اسٹیٹ بینک کی تقرری، جواب جمع نہ کرانے پر عدالت کا اظہار برہمی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے طارق باجوہ کی بطور گورنر اسٹیٹ بینک تقرری کے خلاف دائر درخواستوں پر فریقین کی جانب سے جواب جمع نہ کرائے جانے پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے دوبارہ نوٹسز جاری کر دیے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے طارق باجوہ کی بطور گورنر اسٹیٹ بینک تقرری کے خلاف دائر درخواستوں پر سماعت کی۔ پیپلز پارٹی اور پاکستان تحریک انصاف کے سینیٹرز نے گورنر اسٹیٹ بینک کی تقرری کو چیلنج کیا تھا۔ درخواست گزاروں کی استدعا پر عدالت عالیہ نے درخواست جلد سماعت کے لیے منظور کی تھی۔ ڈی آئی جی ایسٹ سلطان خواجہ کہتے ہیں نقیب اللہ کے دہشت گرد ہونے کے کوئی شواہد نہیں ملے۔ ڈی آئی جی ایسٹ سلطان خواجہ کا کہنا ہے کہ نقیب اللہ کے دہشت گرد ہونے کے شواہد نہیں ملے اور خیبر پختونخوا پولیس کو بھی نقیب اللہ کا کوئی کرمنل ریکارڈ نہیں ملا، جبکہ اس کیس کی شفاف تحقیقات کر رہے ہیں۔ نقیب کے اہل خانہ کے بیان پر قانونی کارروائی آگے بڑھائیں گے۔ رکن تحقیقاتی کمیٹی سلطان خواجہ نے کہا کہ کن پولیس اہلکاروں نے نقیب اللہ کو اٹھایا، بطور ایس ایس پی ان کی کیا ذمہ داری تھی۔ ہم راؤ انوار اور ان کی ٹیم کا موقف جاننا چاہتے ہیں، جبکہ راؤ انوار کا نمبر بن جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم پر کسی کا کوئی دباؤ نہیں ہے، ہم سپریم کورٹ کے حکم کی تعمیل کر رہے ہیں اور راؤ انوار کے ماضی کے مقابلوں میں کوئی متاثرہ فیملی شکایت کرتی ہے تو اس کی بھی تحقیقات کریں گے۔ ڈی آئی جی سلطان خواجہ نے راؤ انوار پر ہونے والے خودکش حملے پر بھی سوال اٹھاتے ہوئے کہا کہ راؤ انوار پر ہونے والا خودکش حملہ بھی مشکوک لگتا ہے۔ خودکش حملے میں حملہ آور جل کر نہیں مرتا اور مبینہ خودکش حملے کی تحقیقات کے لیے افسران کو لکھ دیا ہے، جبکہ اسٹار گیٹ فائرنگ کیس کی تحقیقات بھی جاری ہے۔ وزیر دفاع خرم دستگیر کہتے ہیں ایل او سی پر بھارتی اشتعال انگیزی کے تمام ریکارڈز ٹوٹ گئے۔ وزیر دفاع خرم دستگیر نے ایل او سی کے چری کوٹ سیکٹر میں اگلے مورچوں کا دورہ کیا اور نوجوانوں سے ملاقات کی۔ وزیر دفاع نے مادر وطن کے دفاع کے لیے پاک فوج کے مورال کو سراہا۔ اس موقع پر خرم دستگیر نے کہا کہ گزشتہ سال 2017 میں ایل او سی پر بھارتی اشتعال انگیزی کے تمام ریکارڈ ٹوٹ گئے۔ بھارتی فورسز کی جانب سے شہری آبادی پر گولہ باری کرنا قابل مذمت ہے۔ دفاع وطن کے لیے پوری قوم پاک فوج کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔
वजीर दिफा खुर्रम दस्तगीर ने कहा कि पाक फौज दुश्मन की जारहियत से निमटने के लिए हम वक्त तैयार है, अपनी खुद मुख्तारी के दिफा के लिए हर कीमत अदा करने को तैयार हैं। हमारे फौजियों और शहरियों की शहादत ने कौम के हौसले मजीद मजबूत बनाए हैं। पाकिस्तान कश्मीरियों के हक खुद इरादियत के लिए सियासी, अखलाकी और सिफारती हिमायत जारी रखेगा। पंजाब यूनिवर्सिटी में तलबा के दरमियान तसादुम के बाद मुश्तइल तलबा ने इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट में तोड़ फोड़ करके आग लगा दी। लाहौर में पंजाब यूनिवर्सिटी के इंजीनियरिंग ग्राउंड में आज इस्लामी जमीयत तलबा का पायनियर फेस्टिवल होना था, जिस पर पख्तून बलोच तलबा यूनियन ने धावा बोल दिया। पख्तून बलोच तलबा यूनियन ने तकरीबन सुबह 4:45 पर तारीकी का फायदा उठाते हुए कॉलेज ऑफ इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग पर हमला करके एक कमरे को आग लगा दी। मुश्तइल तलबा ने डिपार्टमेंट के बाहर खड़ी कई गाड़ियों के शीशे भी तोड़ दिए और 5 मोटरसाइकिलों को भी नुकसान पहुंचाया। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर दोनों तंजीमों के मुश्तइल तलबा को मुंतशिर कर दिया और सूरत हाल में बेहतरी आई, लेकिन कुछ देर के सुकून के बाद दोपहर को जामे में हंगामा आराई दोबारा शुरू हो गई और दोनों तलबा तंजीमों ने एक दूसरे पर पथराव किया। पुलिस ने तलबा को मुंतशिर करने के लिए आंसू गैस की शेलिंग भी की। इस पर तलबा बिफर गए और पुलिस पर पथराव शुरू कर दिया। मुश्तइल तलबा की पुलिस से झड़प भी हुई, जबकि एक तलबा तंजीम ने एसपी इकबाल टाउन की गाड़ी पर धावा बोल दिया और शीशे तोड़ दिए। इस्लामी जमीयत तलबा ने वीसी ऑफिस के बाहर धरना देकर पख्तून बलोच तलबा ग्रुप के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया है। मुजाहिरीन ने कहा कि शरपसंद तलबा के खिलाफ मुकदमा दर्ज होने तक धरना जारी रहेगा। यूनिवर्सिटी में पुलिस की भारी नफरी तैनात है और हालात कशीदा हैं। मीडिया समेत किसी भी गैर मुतल्लिका शख्स को पंजाब यूनिवर्सिटी में दाखिले से रोक दिया गया और इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में क्लासेस को भी मनसूख कर दिया गया। वीसी जामिया पंजाब ज़करिया ज़ाकिर ने कहा है कि शरपसंद मुल्जिमान का तयन करके इन्हें फौरी तौर पर जामिया से निकाल देंगे। जिम्मेदारान को सजा मिलेगी और मुकदमात दर्ज होंगे। यूनिवर्सिटी तर्जुमान के मुताबिक इंतजामिया अमन अमान की सूरत हाल को यकीनी बनाएगी और किसी किस्म की गुंडागर्दी को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। वाइस चांसलर डॉक्टर ज़करिया ज़ाकिर ने यूनिवर्सिटी में माहौल को पुरअमन रखने के लिए असातिज़ा और इंतजामिया को हिदायत जारी कर दी हैं। गुज़िश्ता साल भी 21 मार्च को इन्हीं दोनों तंजीमों के दरमियान तसादुम हुआ था। अफगानिस्तान के दारुल हुकूमत में होटल पर होने वाले हमले में हलाकतों की तादाद 43 हो गई, जिनमें 14 गैर मुल्की भी शामिल। अफगानिस्तान के दारुल हुकूमत काबुल में एक 5 स्टार होटल पर तालिबान के हमले में हलाकतों की तादाद 43 हो गई है, जबकि दर्जनों अफराद जख्मी हैं। ताहम अफगान वजारत दाखिला के तर्जुमान ने हमले में 4 अफगान शहरियों और 14 गैर मुल्कियों की हलाकत की तस्दीक की है। वाक़े में 41 गैर मुल्कियों समेत 160 अफराद को रेस्क्यू किया गया। मकामी ज़राए का कहना है कि हलाकतों की तादाद हुकूमती इदारों की जानिब से बताई गई तादाद से कहीं ज्यादा है। काबुल में 6 मंजिला होटल पर हफ्ते की शब तालिबान की जानिब से हमला किया गया, जिसमें जंगजुओं और अफगान सिक्योरिटी फोर्सेज में मुकाबला 17 घंटे तक जारी रहा। वाक़े के वक्त होटल में बड़ी तादाद में गैर मुल्की शहरी भी मौजूद थे। अफगान वजारत दाखिला के तर्जुमान का कहना है कि हमले के बाद होटल को क्लियर कर दिया गया है और तमाम 4 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया गया। गैर मुल्कियों की कौमियत जाहिर नहीं की गई। अफगान वजारत दाखिला के तर्जुमान ने बताया है कि हमले में हलाक 11 गैर मुल्की निजी अफगान एयरलाइन कॉम एयर के मुलाजिमीन थे, जबकि एयरलाइन के CEO ने बताया है कि इनकी कंपनी के 42 अफराद होटल में मौजूद थे, जिनमें से 16 अब भी लापता हैं। अफगान वजारत दाखिला के तर्जुमान नजीब दानिश का कहना है कि इब्तदाई मालूमात से पता चला है कि हमला आवर पहले ही से होटल में मौजूद थे, जिन्होंने मौका देखकर हमला कर दिया। अलबत्ता तहकीकात मुकम्मल होने तक कुछ भी कहना कब्ल अज़ वक्त होगा। होटल पर हमले की जिम्मेदारी शिदत पसंद तंजीम तालिबान ने कबूल कर ली है। शाम के सदर बशारुल असद कहते हैं तुर्क फौज की शामी इलाके अफरीन में कार्रवाई दहशतगर्दी के मुतरादिफ है। तुर्क फौज का शाम के सरहदी इलाके अफरीन में कुर्द बागियों के खिलाफ ऑपरेशन जारी है। शाम के सदर बशारुल असद ने तुर्क फौज की तरफ से शामी इलाके अफरीन में कुर्द बागियों के खिलाफ शुरू किए जाने वाले फौजी ऑपरेशन को कड़ी तनकीद का निशाना बनाया है। उन्होंने कहा है कि ये अस्करी कार्रवाई दहशतगर्दी के ताउन के मुतरादिफ है। शामी सदर का इल्जाम है कि तुर्की शाम में दहशतगर्दों को ताउन फराहम करता है। शाम के अलावा दीगर कई मुल्कों ने तुर्की के इस इक़दाम की मुखालिफत की है। फ्रांस ने इस मामले पर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का एक हंगामी इजलास तलब करने का मुतालबा किया है। दूसरी जानिब तुर्क वज़ीर आज़म बिन अली यल्दरम ने कहा है कि इस कार्रवाई का मकसद शाम के अंदर 30 किलोमीटर गहरा महफूज जोन कायम करना है। इस हवाले से तुर्क सदर रजब तैयब उर्दवान ने कहा कि हम कुर्द बागियों का पीछा करेंगे और इस ऑपरेशन को बहुत जल्द मुकम्मल करेंगे। कुर्द मलेशिया अमरीकी हिमायत से भी तुर्की को शिकस्त नहीं दे सकती। कुर्द मलेशिया की हिमायत करने वालों से भी सख्ती से निपटा जाएगा। तुर्क सदर रजब तैयब उर्दवान कहते हैं कुर्द मलेशिया अमरीकी हिमायत के बावजूद तुर्की को शिकस्त नहीं दे सकती। तुर्की के सदर रजब तैयब उर्दवान का कहना है कि हमारे जंगी तैयारों ने शाम में कुर्द बागियों के ठिकानों पर बमबारी की है और अब वहां बर्री फौज भी कार्रवाई कर रही है। हम उनका पीछा जारी रखेंगे और इस ऑपरेशन को जल्द अज जल्द मुकम्मल करेंगे। कुर्द मलेशिया अमरीकी हिमायत से भी तुर्की को शिकस्त नहीं दे सकती।
कुर्द मलेशिया की हिमायत करने वालों से भी सख्ती के साथ निपटेंगे, इसलिए तुर्की में रहने वाले कुर्द सड़कों पर एहतजाज से बाज रहें। दूसरी जानिब तुर्क वजीर आजम बिन अली यल्दरम ने कहा है कि तुर्की से मुल्हिका शाम के इलाके अफरीन में कार्रवाई का मकसद कुर्द जंगजुओं का इनखला और शाम के अंदर 30 किलोमीटर गहरा महफूज जोन कायम करना है। तुर्की ने 2 रोज कबल कुर्द मलेशिया के खिलाफ कार्रवाई के लिए अपनी फौज शाम में दाखिल की थी, ताहम बैनुल-अक़वामी ताकतें इसकी शदीद मुखालिफत कर रही हैं। फलस्तीनी सदर महमूद अब्बास ने अमरीकी नायब सदर माइक पेंस के दौरा इसराइल के दौरान उनसे मुलाकात से इनकार कर दिया। अमरीकी नायब सदर माइक पेंस गुज़िश्ता रोज इसराइल के दौरे पर पहुंचे थे, जहां इसराइली रहनुमाओं की जानिब से उनका शानदार इस्तकबाल किया गया, लेकिन व्हाइट हाउस की बैतुल मक़दस से मुतालिक पॉलिसी पर फलस्तीनी शदीद गम गुस्से में नजर आए और उन्होंने एहतजाज किया। अमरीकी नायब सदर का ये दौरा पहले गुज़िश्ता साल दिसंबर में शेड्यूल था, जिसे मुलतवी कर दिया गया था। माइक पेंस के दौरे में शाम और उर्दन समेत शामी सरहद के करीब अमरीकी फौजी सहूलियात को रोकने से मुतालिक भी बातचीत करेंगे। अपने दौरे के दौरान अमरीकी नायब सदर इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू से भी मुलाकात करेंगे, जबकि इसराइल के पार्लिमान से खिताब भी करेंगे। ताहम इसराइली अरब कानून साजों की जानिब से इस खिताब का बायकाट किया जाएगा। अमेरिका में शटडाउन के बायस कारोबारी हफ्ते के आगाज पर सरकारी अमूर मुअत्तल रहे। 20 जनवरी को अमरीकी हुकूमत सेनेट में आर्जी अखराजात का बिल पास कराने में नाकाम रही थी, जिसके बायस हुकूमत ने शटडाउन का बाकायदा ऐलान किया था। अमेरिका में कारोबारी हफ्ते के पहले रोज पीर के दिन तमाम सरकारी दफातर में अमूर मुअत्तल हैं, जबकि व्हाइट हाउस का कहना है कि हुकूमती शटडाउन खोलने के लिए डील पर काम कर रहे हैं। व्हाइट हाउस की प्रेस सेक्रेटरी ने एक बयान में कहा है कि शटडाउन के असरात के हवाले से सदर ट्रंप ने टेलीफोन पर कांग्रेस और काबीना के मुख्तलिफ अरकान से राब्ता किया है और उनसे तबादला ख्याल भी किया है। बयान में मजीद कहा गया है कि ट्रंप इंतजामिया शटडाउन खत्म करने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रही है, ताकि इस बात को यकीनी बनाया जा सके कि अमरीकी फौज और उनके अहल खाना के साथ साथ दीगर अवाम और बच्चों के देखभाल को भी यकीनी बनाया जा सके। पहले T20 में न्यूजीलैंड ने पाकिस्तान को 7 विकेटों से शिकस्त दे दी। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान 3 T20 मैचेस की सीरीज के पहले मैच में न्यूजीलैंड ने पाकिस्तान को 7 विकेटों से शिकस्त दे दी है। कौमी टीम ने पहले बैटिंग करते हुए कीवीज को जीत के लिए 106 रन का हदफ दिया, जो न्यूजीलैंड ने 3 विकेटों के नुकसान पर 16वें ओवर में पूरा कर लिया। और अब बात करेंगे मौसम की। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर हिस्सों में मौसम सर्द और खुश्क रहने की तवक्को है। ताहम मुल्क के कुछ हिस्सों में हल्की बारिश का भी इम्कान है। कोयटा और जोब के इलाकों में 60%, गुजरांवाला, लाहौर डिवीजन और कश्मीर में 30%, हजारा, रावलपिंडी डिवीजन, इस्लामाबाद और गिलगित बल्तिस्तान में बारिश के इम्कानात 20% हैं। कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान समेत पहाड़ी इलाकों पर हल्की बर्फबारी भी मुतवक्के है। हम सब न्यूज से अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए humsab.tv। Please subscribe to Humsab TV and hit the notification icon on the screen to get the latest updates of our channel. Thank you for watching Humsab TV.